अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं साकिब रज़ा, आप देख रहे हैं टिक चाचा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे हम विजन बैंक का अकाउंट जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपके पास जो है इनविटेशन कोड लाजमी होना चाहिए। इस बैंक का अकाउंट अगर आपने क्रिएट करना है तो आपके पास इनविटेशन कोड लाजमी होना चाहिए। पहले आपको पार्टिसिपेट करना पड़ता है, इनविटेशन कोड के लिए अप्लाई करना पड़ता है। उसके बाद जब आपको मैसेज आता है इनविटेशन कोड का, तभी आप ये अकाउंट जो है क्रिएट कर सकते हैं। अभी मुझे इनविटेशन कोड मिल चुका है, तो मैं ये अकाउंट जो आपको क्रिएट करके दिखाता हूँ कि कैसे हम इजीली अपना अकाउंट जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो आपने करना क्या है, आपने ये जो लिखा हुआ है नीचे ज्वाइन विद इनविटेशन कोड, इसके ऊपर आपने प्रेस कर देना है। उसके बाद आपने अपना इनविटेशन कोड जो है इधर पुट करना है। तो मैंने ये कॉपी कर लिया हुआ है, ये कोड है। तो अभी मैं ज्वाइन विजन बैंक को क्लिक करूँगा। उसके बाद आप देख सकते हैं इजीली मुझे अगला जो है प्रोसेस में ले गया है। इधर आ रहा है नेशनल आईडी, इकामा नंबर, नीचे आ गया मोबाइल नंबर। तो ये मैं एंटर कर लेता हूँ अपनी डिटेल एंटर करने के बाद आपने नीचे चेक मार्क के ऊपर प्रेस कर देना है। उसके बाद नीचे आ गया एग्री एंड कंटिन्यू, इसके ऊपर आपने प्रेस कर देना है। तो अभी ये मुझे नफाज के ऊपर ले गया, मुझे बोल रहा है वेरिफिकेशन अपनी करो। तो मैं वेरिफिकेशन जो है कर लेता हूँ। जैसे ही आपकी वेरिफिकेशन मुकम्मल हो जाएगी, वापस आपने उसी पेज पे जाना है। तो इधर वो ऑटोमेटिकली जो है नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। उसके बाद नीचे आ गया कंटिन्यू, इसके ऊपर आपने प्रेस कर देना है। इधर आप अपना कोई भी इजीली पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं अपना पासवर्ड जो है क्रिएट कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने नेक्स्ट बटन पे प्रेस किया, उसके बाद हमारे पास ये ऑप्शन आ जाता है कि एक्टिवेट फास्ट लॉगिन। अगर आप इसे करना चाहते हैं तो एक्टिवेट पे प्रेस करें, नहीं करना चाहते तो आप ऊपर क्रॉस पे भी प्रेस कर सकते हैं। तो मैं एक्टिवेट कर लेता हूँ। उसके बाद वो मुझे फिंगरप्रिंट का ऑप्शन दे रहा है कि आप अपना फिंगर लगाएं। तो बायोमेट्रिक्स जो एक्टिवेट हो चुकी है। उसके बाद मैं कंटिन्यू के ऊपर प्रेस करता हूँ। अभी वो बोल रहा है कि ओपन अबशर ऐप। तो आपने ओपन अबशर ऐप पे प्रेस करना है। उसके बाद वो आपके अबशर के ऊपर एक नोटिफिकेशन जाएगा, नोटिफिकेशन को आपने अप्रूव करना है। तो वो मैं ओपन कर लेता हूँ। ये अबशर आ गया, इसका मैं पहले लैंग्वेज चेंज करता हूँ। उसके बाद इसे लॉगिन कर लेते हैं। मैं इसे लॉगिन कर लेता हूँ। अच्छा, जैसे आप अपना अबशर लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आपने इसे एक्सेप्ट करना है। ऊपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है विजन बैंक ज्वाइन स्टॉक कंपनी नीड टू वेरीफाइड योर डिजिटल कार्ड। तो आपने एक्सेप्ट के ऊपर प्रेस कर देना है। उसके बाद आपने अपना फिंगर दे देना है। तो आपकी जो रिक्वेस्ट है अप्रूव हो चुकी है। वापस आपने उसी पेज पे जाना है। तो इधर अभी आप देख सकते हैं ऊपर नेटवर्क कनेक्शन भी आ रहा है मेरा। उसके नीचे आ रहा है एंटर द एड्रेस इन योर होम कंट्री, यानी कि जहां आपका कौन से मुल्क से हैं आप, उसका आपने एड्रेस देना है। यानी पाकिस्तान से हूँ मैं, तो मैं पाकिस्तान दे देता हूँ। उसके बाद आपने इधर अपना एड्रेस जो है कंप्लीट देना है। सिटी कौन सी है, यूनिट नंबर क्या है, उस नंबर क्या है, स्ट्रीट कौन सी है। तो मैं इधर अपना एड्रेस जो है दे देता हूँ। 1 मिनट। जैसे आपने अपना एड्रेस देना है, उसके बाद आपने नेक्स्ट के ऊपर प्रेस कर देना है। तो इधर आपका बोल रहा है फुल नेम ऑफ द एमरजेंसी कॉन्टैक्ट। तो आप अपने किसी भी रिलेटिव का इधर डिटेल वगैरह दे सकते हैं। तो मैं दे देता हूँ। जैसे ही आपने इधर डिटेल एंटर करनी है, उसके बाद आपने नेक्स्ट के बटन पर प्रेस करना है। उसके बाद वो पूछ रहा है व्हाट इज़ योर एजुकेशन लेवल, कि आपकी कितनी तालीम है।
تو آپ کی جو بھی تعلیم ہے آپ نے ادھر پٹ کر دینی ہے. تو میں ادھر ہائی اسکول کر دیتا ہوں. میری اتنی تعلیم نہیں ہے، میں نے تو ویسے ہی اوکے کر دیا ہے. تو ابھی وہ لوڈنگ لے رہا ہے. ابھی اکاؤنٹ جو ہے اوپن ہو جائے گا ہمارا، کیونکہ پروسیس ہم نے سارا کمپلیٹ کر لیا ہے. ابھی بس ہمارا ریکویسٹ چلا گیا ہے. تو دیکھتے ہیں. ابھی وہ پوچھ رہا ہے کہ آپ واٹ از یور پرپز آف یور اکاؤنٹ، کیوں آپ اپنا اکاؤنٹ جو ہے اوپن کر رہے ہیں. تو آپ ادھر سیلری بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، نہیں تو سیونگ کر سکتے ہیں. میں سیونگ کر لیتا ہوں. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے واٹ از یور امپلائمنٹ سیکٹر، آپ کون سی جاب کرتے ہیں، یعنی پرائیویٹ سیکٹر میں جاب کرتے ہیں یا پبلک. تو جو بھی آپ کو سوٹیبل لگتا ہے آپ کر لیں. میں تو پبلک کر لیتا ہوں. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے واٹ از یور، آپ کا مہنہ کون سا ہے. تو ادھر میں تو ڈرائیور کر لیتا ہوں، اپنا کار ڈرائیور. اس کے بعد وہ از یور امپلائر، آپ نیم دے سکتے ہیں جو بھی کمپنی میں کام کرتے ہیں، کہاں کب سے سٹارٹ کیا ہے کام، وہ اپنی ڈیٹ دے دینی ہے. تو میں ادھر دے دیتا ہوں، اپنا ہی نام لکھ لیتے ہیں ادھر. اس کے بعد یہ ڈیٹ ایئر سلیکٹ کر لیتے ہیں. اچھا جی، اچھا یہ میں نے 2008 سلیکٹ کر لیا. اس کے بعد یہ میں کنفرم پہ پریس کرتا ہوں. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے واٹ از یور پرائمری سورس آف انکم. تو ادھر آپ نے بتانا ہے کہ کہاں سے آپ کو پیسے آتے ہیں. آپ فری لانسر بھی کر سکتے ہیں، ریوارڈ، سیلری، سبسڈی، جو بھی آپ کو سوٹیبل لگے آپ کر لیں. تو میں فری لانسر کا بھی کرتا ہوں ساتھ، تو میں وہی سلیکٹ کر لیتا ہوں. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے سلیکٹ اماؤنٹ پر منتھ، 1000 سے 5 تک میں سلیکٹ کر لیتا ہوں. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے ایکسپیکٹڈ ڈپازٹ منتھ، یعنی ایک مہینے میں کتنے آپ ڈپازٹ کریں گے. 1000 سے 5000 تک کر لیتے ہیں. وڈرال کتنے کریں گے، وہ بھی 1000 سے 5000 تک کر لیتے ہیں. اس کے بعد میں کرتا ہوں نیکسٹ. ابھی وہ بول رہا ہے سروس ٹیمپریری ان اویلیبل، پھر ہم نیکسٹ کرتے ہیں. ابھی ہمارا نیکسٹ پیج پہ چلا گیا. ابھی وہ بول رہا ہے آر یو اینی آف دا فالوئنگ، یعنی آپ یو ایس اے سٹیزن ہیں یا نہیں ہیں. یہ پہلے نو ہے تو آپ نے نو ہی رہنے دینا ہے. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے یہ نو جو آ رہا ہے آپ نے نو ہی رہنے دینا ہے، اس کو یس نہیں کرنا آپ نے. تو ابھی ہمارا جو ہے انٹر یور 4 ڈیجٹ ویریفیکیشن کوڈ آیا ہمیں، تو وہ ہم انٹر کر لیتے ہیں 6995. اس کے بعد ہمارا جو ہے اکاؤنٹ سکسیسفلی اوپن ہو چکا ہے. ابھی میں نیچے آ گیا آپشن سیٹ اپ اے کارڈ، اس کے اوپر میں پریس کرتا ہوں. ابھی اوپر لکھا آ چکا ہے ویلکم. تو ادھر میں اپنا فنگر دے دیتا ہوں لاگ ان کے لیے. تو ادھر آپ دیکھ سکتے ہیں اوپر لکھا آ چکا ہے ویلکم بیک. یہ ہمارا جو اے ٹی ایم کارڈ آ چکا ہے. تو ادھر آپ اپنا نام چوز کر سکتے ہیں، کون سا نام آپ اے ٹی ایم پہ رکھنا چاہتے ہیں. تو میرا ثاقب عبدالغنی پہلے ہی سیٹ ہے، تو میں کنٹینیو کے اوپر پریس کر دیتا ہوں. آپ اپنا کارڈ کا کلر چینج کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں ایزیلی، جو بھی آپ کو سوٹیبل لگے. اچھا میں کنٹینیو کے اوپر پریس کرتا ہوں. ادھر آپ نے اپنے کارڈ کا 4 ڈیجٹ کا پن رکھنا ہے. تو میں پن جو ہے کریٹ کر لیتا ہوں. اس کے بعد آپ نے سیٹ پن کرنا ہے.
تو اوپر لکھا آ چکا ہے یور کارڈ پن از سیٹ سکسیسفلی، تو نیچے آ گیا کنٹینیو، اس کے اوپر میں پریس کر دیتا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا اکاؤنٹ جو ہے سکسیسفلی کریٹ ہو چکا ہے۔ تو دوستو ایسے آپ بھی اپنا اکاؤنٹ جو ہے ایزیلی کریٹ کر سکتے ہیں ویژن بینک کا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔